अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो माज़रत लेट वीडियो अपलोड करने के लिए। तो स्टूडेंट्स, वक़ुआ कुछ ये था कि मुझे कुछ पर्सनल भी बहुत सारे काम थे और कोई ऐसी अथेंटिक न्यूज़ नहीं थी जो मैं आपको देता, या क्योंकि हुकूमत ने ऐलान सब के बारे में कर दिए थे और फजूल आपकी वीडियो बना बना कर व्यूज़ लेने से बेहतर था कि मैं आपको जब भी कोई एक अच्छी बात और अच्छी खबर हो वो मैं आपको सुनाऊँ। तो स्टूडेंट्स, कल हमने शफ़क़त महमूद साहब से पर्सनली एक मीटिंग की है जिसमें स्टूडेंट्स के कुछ सवालात थे जो हमने उनसे जाके पूछे। तो आप ये सोच रहे होंगे कि हमारी शफ़क़त महमूद से मुलाकात कैसे होती है, वो तो मिनिस्टर हैं, यानी कि वो काफ़ी ओहदेदार है, तो आप कैसे मुलाकात करते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर भी दे रहा हूँ और आपको इंस्टाग्राम जो है उसके लिंक भी दे रहा हूँ। आप अगर इंस्टाग्राम पर नहीं आ सकते तो आप व्हाट्सएप पर नंबर पर मुझे कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। मैं इस बारे में आपको बिल्कुल डिटेल बताऊंगा कि हमारी शफ़क़त महमूद साहब से मुलाकात कैसे होती है, क्योंकि अगर मैं इस वीडियो में बताऊं तो ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, जो मैं आपका वक्त जो है वो ज़ाया नहीं करना चाहता। जो जो हमने उनसे क्वेश्चन किए वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं, और अगर आपको बाकी कोई क्वेश्चन हो तो आप कॉमेंट्स में या व्हाट्सएप पर मुझसे जाके या इंस्टाग्राम पर मुझसे पूछ सकते हैं। आगाज करते हैं जी अच्छी खबर से। अच्छी खबर ये थी कि सबसे पहले मैंने उनसे बात की और मैंने उनको कहा कि भाई ये बताइए शफ़क़त साहब के तमाम तर बच्चों के हवाले से फेडरल बोर्ड आप कह रहे हैं कि आपके दायरा अख्तियार में आता है। आपने फेडरल बोर्ड में तो ये ऐलान कर दिया कि वो तमाम तर बच्चे जो कि 3 माह 2 माह 2.5 माह टाइम उनको मज़ीद दिया जा रहा है, वो इम्तहानात दे सकते हैं फेडरल बोर्ड में जाके, और उनके नाम के साथ सप्लीमेंट्री वर्ड नहीं लगेगा, उनको सेकेंड साइकिल का नाम दिया जाएगा। बाकी सूबे ऐसा क्यों नहीं कर रहे? तो उनकी जानिब से कहा गया, हाँ नासिर आप सही कह रहे हैं, बाकी सूबों को भी ये गौर करना चाहिए, और मैं ये प्रॉमिस करता हूँ कि तमाम तर चीज़ों को आइंदा IPEMC में मैं डिस्कस करूँगा और बाकायदा उनसे मैं ये सवाल करूँगा और उनको ये तजवीज़ दूँगा कि तमाम तर सूबे जो फेडरल ने और आगा खान बोर्ड ने फैसला किया है IPEMC में, वो तमाम तर चीज़ों को डिस्कस किया जाए और फेडरल की तर्ज पे पंजाब, सिंध, KP, बलूचिस्तान और दीगर जगहों पर इसी तरह की पॉलिसी बनाई जाए ताकि बच्चों को नुकसान ना हो सके। अब दूसरा सवाल मैंने उनसे ये पूछा कि ये बताइए कि आपने, मैं आपको कुछ चीज़ें बड़ी क्लियरली बताऊंगा, आपको शायद अजीब लगेगा, लेकिन मैंने उनसे ही पूछा कि भाई आप ये बताइए कि आपने जब पेपर्स, अब जाहिर है अक्टूबर में जब सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम्स होंगे, तो अब ये बताइए कि किस तरह से बच्चे जो हैं, आपकी तरफ से तो यही दावा किया जा रहा है कि बच्चों को साल ज़ाया उनका नहीं होने दिया जाएगा, तो यूनिवर्सिटीज़ तो वेट नहीं करेंगी, तो अगर यूनिवर्सिटी वेट नहीं करेगी तो बच्चे का अल्टीमेटली साल ज़ाया हो जाएगा। तो आप किस तरह से उनको रिलीफ दे रहे हैं? तो उनका ये कहना था कि भाई देखिए, जो PMC है यानी कि तमाम तर मेडिकल स्टूडेंट्स का जो इशू है, PMC तो 10 फेब तक वेट कर रही है, यानी कि वो तमाम तर बच्चे जो सप्लीमेंट्री या इंप्रूवमेंट या जो दीगर एग्जाम्स हैं अगर वो देते भी हैं तो उनको मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले की जो है वो अपॉर्चुनिटी मिल रही है। लेकिन दूसरी जानिब उन्होंने ये कहा कि जो तमाम तर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी जानिब से जो है जनवरी तक वेट किया जाएगा। अब सवाल ये था कि जी अगर वो तमाम तर यूनिवर्सिटीज़ को उनकी जानिब से कहा गया कि हमने डायरेक्शंस दी हैं कि आप बच्चों का वेट करें, बच्चों को ऑब्लाइज करें, लेकिन अब कोशिश ये होगी, यहाँ पर कुछ आंसर क्लियर नहीं है। क्यों? क्योंकि होगा ये कि अगर कुछ बोर्ड्स फॉर एग्जाम्पल कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उनके हाथ में नहीं है, जिनके लिए वो तजवीज़ दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अब अगर पंजाब में चेकिंग टाइमली हो जाती है और पंजाब में जो रिजल्ट है वो टाइमली आ जाता है, तो पंजाब के जो बच्चे होंगे उनको सिंपली यूनिवर्सिटीज़ में जो दाखिले की अपॉर्चुनिटी है वो अवेल कर सकेंगे। सिंध में अगर लेट आते हैं नताइज तो सिंध वाले इससे महरूम हो सकते हैं। फेडरल में अगर लेट आता है या फेडरल में अगर टाइम पे आ जाता है तो उनको जो है मौका मिल सकेगा। यानी कि तमाम तर सूबों के नताइज की टाइमिंग पे डिपेंड करता है कि उनका जो है साल ज़ाया होगा या नहीं होगा। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि हम कोशिश यही कर रहे हैं कि तमाम तर सूबे जो हैं वो जल्दी से जल्दी ये जो एनुअल रिजल्ट है उसकी भी अनाउंसमेंट की जाए, उसके बाद जो स्पेशल और सप्लीमेंट्री एग्जाम्स हैं उनका भी इनेकाद जल्दी से जल्दी किया जाए ताकि बच्चों का जो साल है वो ज़ाया ना हो। अच्छा, अब इसके बाद मैंने उनसे ये सवाल किया कि ये बताइए
کہ آئی پی ایم سی جو ہے کیا 25 اگست سے پہلے ہونے جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہے کچھ روز پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا، باقاعدہ آپ نے خبروں میں بھی سنا کہ جی سندھ میں خصوصی اجلاس ہوا این سی او سی کا، اور تعلیمی ادارے کھولنے اور جو امتحانات باقی رہ گئے ہیں ان کے انعقاد کے حوالے سے جو این سی او سی تھی اس نے آئی پی ایم سی کو یہ ڈائریکشنز دیں، اسپیشل ڈائریکشنز دیں کہ آپ دوبارہ سے ایک اجلاس کے انعقاد کریں جس میں آپ ریویو کریں سندھ کی صورتحال کو، اور آپ بتائیے کہ تعلیمی اداروں کو کب کھولا جائے گا، آپ بتائیے کہ تمام تر جو باقی ماندہ امتحانات ہیں ان کا انعقاد کب ہوگا۔ تو اس حوالے سے ان کا بڑا کلیئر معاملہ تھا، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیے بچوں کے امتحانات کب ہوں گے، بچوں کے سکولز کب کھولیں گے، یہ فیصلہ صوبائی حکومت کا مینڈیٹ ہے، لیٹ دیم ڈیسائیڈ۔ یعنی کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ 25 اگست سے پہلے آئی پی ایم سی نہیں ہوگی، سندھ میں امتحانات کب ہوں گے کب نہیں ہوں گے، کینسل ہوں گے، تعلیمی ادارے کھلیں گے بند ہوں گے، اس طرح کے تمام تر فیصلوں کا جو اختیار ہے وہ سندھ حکومت کو ہے۔ وہ اگر چاہیں تو کل ہی تعلیمی ادارے بند کر سکتے ہیں، وہ چاہیں تو ایگزامز کو کینسل کر سکتے ہیں، یعنی کہ انہوں نے یہ کلیئر کر دیا کہ ہمارا اس حوالے سے کوئی اختیار نہیں ہے۔ اچھا، اب ایک اور جی سوال بھیجا گیا تھا اور وہ یہ تھا انتہائی اہم سوال کہ جی 9th اور 11th کا کیا بنے گا۔ یہ بڑے بچے پوچھ رہے تھے جی ابھی بھی کیا چانسز ہیں، تو میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی بڑا کلیئرلی انہوں نے کہا کہ جی دیر آر نو چانسز آف کینسلیشن، 9th اور 11th کے ایگزامز کی کینسلیشن کے کوئی امکانات نہیں ہیں، اور بچے جو ہیں ان کے امتحان کی تیاری کرنی پڑے گی۔ لاسٹ کوسچن جو مجھے لگا کہ ان کے ریلیونٹ ہے، میں نے ان سے یہ پوچھا کہ جی یہ بتائیے کہ کیا سندھ کی طرز پر تمام تر صوبے نہیں اور تمام تر جو فیڈرل بورڈ کے سکولز کالجز اور اس طرح کے تمام تر تعلیمی ادارے ہیں، کیا وہ بھی یہ اعلان کرنے جا رہے ہیں کہ بچوں کو ریلیف دیا جائے گا، بچوں کو پاس کر دیا جائے گا؟ تو ان کی جانب سے یہاں بھی انکار کر دیا گیا، ان کی جانب سے کہا گیا کہ جی ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ ہاں 5 مارکس کی جو اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کمپلسری سبجیکٹس کے حوالے سے وہ ان کو ملیں گے، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ امید کر رہے ہیں کہ جی تمام تر بچوں کو بغیر محنت کیے یا تمام تر بچوں کو جو کہ ان کے پیپرز اچھے نہیں ہوئے ان کو معاف کر کے ان کو پاس کر دیا جائے گا سندھ کی طرز پر، تو ایسا نہیں ہونے جا رہا، انہوں نے یہ کلیئر کر دیا ہے۔ اچھا، اب اس کے علاوہ جی بہت سے کوسچنز تھے بچوں کے، امپروومنٹ والے بچوں کے بہت سے کوسچنز تھے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر بچوں کے کوسچنز تھے جس میں بچوں نے بہت سی کیوریز بھیجی ہوئی تھیں کہ ان سے یہ بھی پوچھے، لیکن میں جو اس چیز کو سمجھ پایا ہوں یہ ان کی ڈومین نہیں تھی۔ میں اگر ان سے یہ سوال کرتا تو آگے سے شاید مجھے وہ یہی کہتے کہ بھائی تمہیں کس نے جرنلسٹ بنا دیا، تمہیں یہ نہیں پتا کہ وفاقی وزیر تعلیم کا اختیار اور ان کی ڈومین کیا ہوتی ہے۔ اب مجھے ظاہر ہے پتا ہے کہ وہ ڈومین کس کی ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ کے ان سوالات کے جواب نہیں ملیں گے۔ وہ ڈومین ہے جی چیئرمین فیڈرل بورڈ کی، فیڈرل میں، اور پنجاب میں جو ظاہر ہے وہ ڈپٹی ایجوکیشن سیکرٹری جو ہیں، دوبارہ سے میں ان سے بات کر سکتا ہوں۔ تو اس حوالے سے اب نیکسٹ آپ دعا کیجیے اور کوشش میں کروں گا انشاءاللہ کل تک میری چیئرمین فیڈرل بورڈ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اور آپ کے جو باقی کوسچنز ہیں وہ ان کے میں گوش گزار کروں گا، ان سے پوچھوں گا اس کا جواب، اور ان سے ہم جانیں گے تمام تر تفصیلات جو سوالات ان کے ریلیونٹ ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب اور کے پی میں بھی میں کوشش کر رہا ہوں کہ پالیسی سامنے آ سکے تاکہ پتہ چل سکے کہ کیا کیا وہاں پر چیزیں ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور تیاری کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، کرونا سے اپنا خاص خیال رکھیں۔